अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, इस वक्त पूरे पाकिस्तान, इनफैक्ट बहुत सारे माहिरीन के मुंह के ऊपर एक ही सवाल है कि क्या इंडिया यूनिलेटरली सिंध तास मुआहदे में से निकल सकता है, और अगर निकल सकता है तो इन तमाम चीज़ों के अंदर कितनी हकीकत और कितना फसाना है कि क्या इंडिया एक टैप की तरह पानी पाकिस्तान का बंद कर देगा, क्या पाकिस्तान को फौरी तौर पर कोई नुकसान होगा, या इन द लॉन्ग रन हमारे ऊपर क्या कौन कौन से असरात हो सकते हैं और हमें क्या मैयर्स लेने चाहिए, कौन कौन से हमारे पास कानूनी ऑप्शंस हैं। इसके अलावा क्या ये चीज़ें फिजिबल हैं, या इंडिया ने मैच एक सियासी कार्ड खेला है। चूंकि पाकिस्तान की जानिब से जो कार्ड खेले गए वो तो बहुत ज़बरदस्त है, चूंकि हमने देखा कि सबसे पहला मईशत का टीका हमने लगा दिया, हमने मईशत के अंदर काली ज़रब इंडियन मईशत को लगाई है। जिस तरीके से उनकी एयरलाइंस का अरबों रुपए का नुकसान हमने किया है, और अरबों रुपए का नुकसान आगे आइंदा आने वाले दिनों के अंदर भी होगा। जिस तरीके से अब भारतीयों की चीखें निकलेंगी, आसमान तक पहुंचेंगी। साथ हमने ट्रांजिट ट्रेड जो बंद कर दिया, इवन थर्ड पार्टी ट्रेड भी हमने बंद कर दिया इंडिया का। तो एक उनकी मईशत के ऊपर तो पाकिस्तान काली ज़रब लगा चुका है, मगर पानी को जिस तरीके से हथियार के तौर पर खेलने की कोशिश इस वक्त मोदी सरकार कर रही है, क्या वाकई में पाकिस्तान इफेक्ट होने वाला है, या महज अपनी आवाम को वो बेवकूफ़ बनाने की मोदी हुकूमत की एक चाल, एक साजिश है? इसको भी ज़रा डिसाइफर करते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखना होगा कि जो सिंध तास मुआहदा है, पाकिस्तान को जो तीन वेस्टर्न रिवर्स, तीन मगरबी दरिया, उनके ऊपर पूरा का पूरा राइट देता है, झेलम, चिनाब और इंडस। अच्छा, इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि जब हाई फ्लो सीजन होता है उस दौरान जो है, जब पहाड़ों में से बर्फ वगैरह पिघलती है तो कई अरबों क्यूसेक मीटर जो पानी है वो इसमें आता है, इन दरियाओं के अंदर आता है। और इसमें जो है हाई वाटर फ्लो के सीजन के अंदर जो है पानी का कतन कोई मसला नहीं हो सकता। अलबत्ता इंडिया जो है वो अगर सिंध तास मुआहदे से निकलता है तो सिर्फ एक बात हो सकती है कि जो टाइमिंग है और जो फ्लो है, इसका जो बहाव है, ये तमाम चीज़ें जो है ये थोड़ी बहुत जो है अफेक्ट हो सकती हैं। हाई फ्लो सीजन को तो अगर आप छोड़ दें तो इसके अलावा जो एक ड्राई फ्लो वाला सीजन होता है वो अलबत्ता जो है एक मसले वाली सिचुएशन है कि वहाँ पर जो है दोनों के हाई कमिश्नर से बैठते हैं, अपना डाटा वगैरह एक्सचेंज करते हैं। तो उसमें जो है पहले चीज़ें मैनेज हो जाती थी। पाकिस्तान का पूरा जो नहरी निज़ाम है वो बहुत वसी है, बहुत ज़्यादा उसमें जिद्दत आ चुकी हुई है, और पाकिस्तान की सारी जो एग्रीकल्चर लाइफ लाइन है पाकिस्तान की नहरी निज़ाम के ऊपर डिपेंड करती है। अब इस तनाजुर के अंदर जो है पाकिस्तान की जो फसलें, क्रॉप क्वालिटी है, कौन सी क्रॉप कितना पानी लेती है, उसको किस टाइम के अंदर सो करना है, किस टाइम पे कौन सी क्रॉप जो है उसकी काश्तकारी करनी है, और पानी का बहाव किस जगह कितना आएगा, ये तमाम चीज़ें एक सर्टेनिटी प्रिंसिपल के ऊपर पहले तयशुदा थी। पहले जो है एक यकीनी कैफियत थी कि वहाँ पर एक चीज़ें तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक कई सालों से, कई दहाइयों से चल रही थी। अब जब ये वाला शेड्यूल डिस्टर्ब होने के दाने पर है तो ये सवालात उठ रहे हैं कि क्या पाकिस्तान की काश्तकारी के ऊपर वाकई में किसी किस्म का कोई इम्पैक्ट होने वाला है। तो यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि जो भारत है वो एक अपर राइपेरियन स्टेट है, पाकिस्तान जो है वो एक लोअर राइपेरियन स्टेट है। इंटरनेशनल लॉ बड़े वाज़ेह तौर पर कवानीन जो है इसमें हवाले से वज़ा करता है कि लोअर राइपेरियन स्टेट्स की कौन कौन से इसके हवाले से जो है कानूनी उसके ऊपर जो है वो जवाज़ होते हैं और कौन कौन से कानूनी राइट्स होते हैं। अब पाकिस्तान ऐसा लोअर राइपेरियन स्टेट है। इससे पहले भी हम देखते हैं कि इंडिया की जो इस किस्म के जो ट्रांसग्रेशंस है इंडिया की कमीनगी के इस हवाले से पाकिस्तान पहले भी जो है वो आलमी सालसी अदालत में मुतअद्दिद बार जा चुका हुआ है। हमने देखा कि किशन गंगा डैम, वुलर बैराज जो है, बगलियार डैम, ये तमाम चीज़ें जो है इंडिया ऑलरेडी पाकिस्तान की मगरबी दरियाओं के ऊपर बिल्ड कर चुका हुआ है। मगर आलमी सालसी अदालतें जो है चूँकि वो गारंटर हैं सिंध तास मुआहदे की, तो उसके तहत जो है चूँकि वो पूरी दुनिया भर की मईशत की जामिन भी यही इदारे हैं, वर्ल्ड बैंक हो गया, IMF हो गया। तो अब इंडिया जो है चूँकि वो यूनिलेटरली इसमें से कुछ कर नहीं सकता। पाकिस्तान ने पहले भी जो है इंडिया को इस हवाले से मजबूर किया थ्रू इंटरनेशनल चैनल्स, इस तरीके से कि आप जो है अब वाटर को स्टोर नहीं कर सकते यहाँ पर। इन तमाम जो प्रोजेक्ट्स आप हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के बना रहे हैं, 2013 के अंदर भी आलमी सालसी अदालत ने पाकिस्तान के हक में फैसला देते हुए इंडिया को मजबूर किया कि आप किशन गंगा डैम के अंदर जो है पानी की कैपेसिटी ज़्यादा स्टोर नहीं कर सकते। तो इस वक्त अगर इंडिया जो है पाकिस्तान का पानी स्टोर करता है या रोकता है, डाइवर्ट करता है, तो उसके पास जो अवेलेबल इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये किशन गंगा डैम हो गया, बगलियार डैम हो गया, वुलर बैराज वगैरह हो गया, उसके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो फौरी तौर पर पाकिस्तान का पानी बंद कर सके। अच्छा, एक और बड़ा अहम नुकता है कि ये इंडिया के हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स हैं। अगर इंडिया पाकिस्तान का पानी बंद कर सकता होता तो अब तक कर चुका होता। इंडिया इससे पहले बहुत सारी ट्रांसग्रेशंस कर रहा है। इंडिया ने कहाँ पे इंटरनेशनल लॉ की परवाह की है? इंडिया ने कहाँ पर कभी जो है दुनिया भर के ज़ाब्तों का पास रखा है? तो इंडिया के अगर बस में होता, पाकिस्तान को जो अव्वल ही जो पहले दिन से पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं करते, टू नेशन थ्योरी जो है मुतअद्दिद बार बल्कि हर रोज़ ही जो है वो वहाँ पर कारगर साबित होती है, बार वो सही जो है सही साबित होती है। चूँकि हम देखते हैं हिंदुत्व रजीम हर तौर पर पाकिस्तान को बर्बाद करना चाहती है। तो अगर उन्होंने पहले करना होता, पानी के हथियार को इस्तेमाल
استعمال کرنا ہوتا بہت پہلے وہ کر چکے ہوتے. ایک اور بڑا اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو ہے انڈیا یہ جو جھیلم اور چناب ہے، یہ دو ریورز ہے، خاص طور پہ انڈس کے اوپر ہم بعد میں آتے ہیں، ان دو ریورز کو اگر جو انڈیا کنٹرول کرتا ہے، مینج کرتا ہے، روکتا ہے یا ڈائیورٹ کرتا ہے تو انڈیا کے جو اپ اسٹریم ریجنز ہیں وہ تمام کے تمام جو ہے وہ بہ جائیں گے. وہاں پر ایک سیلابی صورتحال آ جائے گی. انڈیا کے پاس اس قسم کا انفراسٹرکچر ابھی سخت نہیں ہے. اگر انڈس کو روکنے کی انڈیا کوشش کرتا ہے تو بڑی اہم بات یہ ہے کہ انڈس کو جو ہے مقبوضہ کشمیر کے مقام کے اوپر ڈائیورٹ کرنے کے لیے انڈیا کو ڈیم بنانے پڑیں گے. جغرافیکل فیزیبلٹی بھی اس حوالے سے نہیں ہے اور ساتھ ساتھ انڈیا کو بہت بھاری انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی. بھاری انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بہت زیادہ سیاسی مسائل بھی ہوں گے چونکہ یہ سیٹلائٹ کا زمانہ ہے. یہاں پر انڈیا چوری چھپے اس کے اوپر کام نہیں کر سکتا. وہ پوری دنیا کی سیٹلائٹ اس کی سپوٹ لائٹ میں ہوگا اور پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے لیے ایسے مسائل کھڑے گا، ایسے انڈیا کو مات دے گا، ایسے انڈیا کی سانسیں روکے گا. اگر وہ ہمارا پانی روکے گا تو پاکستان انڈیا کی سانسیں روک دے گا. انڈیا کے لیے سیاسی طور پر پاکستان دنیا بھر میں زندگی اجیرن کر دے گا. انڈیا کے حوالے سے ایسی مشکلات کریٹ کی جائیں گی چونکہ سیٹلائٹ کا زمانہ ہے. پاکستان پوری کی پوری نظر رکھتا ہے کہ انڈیا کی کون سی آبی کاروائیاں اس وقت جاری ہے. تو آبی جاریت کا جواب جو ہے پاکستان بڑی زبردست زمینی جاریت سے بھی دے گا، فضائی جاریت سے بھی دے گا. اچھا، یہ جو سارا کانٹیکسٹ ہے یہ اس لحاظ سے بھی بہت انٹرسٹنگ ہے چونکہ انڈیا خود بھی ایک لوور رائپیرین سٹیٹ ہے. صرف پاکستان لوور رائپیرین نہیں ہے، لوور رائپیرین سٹیٹ انڈیا بھی ہے. چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو چائنا ہے وہ برہما پترا کے حوالے سے جو ہے اس قسم کے ڈیمز بنا سکتا ہے. چائنا اس بات کو اگر انڈیا سندھ طاس معاہدے سے نکلتا ہے تو چائنا اس کو جواز بنائے گا. اسی نقطے کو جواز بناتے ہوئے چائنا ایسے فٹافٹ وہاں پہ ڈیم تعمیر کرے گا کہ انڈیا کی اس وقت جو ہے سانسیں مکمل طور پر جو ابھی چل بھی رہی ہیں وہ رک جائیں گی. تو اب یہاں پر سوالات یہ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیا انڈیا جس نے سب سے پہلے 2013 کے اندر بھی یہ نقطہ اٹھایا کہ وہ انڈس واٹر ٹریٹی کو کینسل کرنا چاہتے ہیں اور کشن گنگا ڈیم بنانا چاہتے ہیں، عالمی ثالثی عدالت نے ہمارے حق میں فیصلہ دے دیا. پھر ہم نے دیکھا کہ 2016 کے اندر اڑی کا جب حملہ ہوا، جب ایک اٹیک ہوا، وہ بھی ایک فالس فلیگ ڈرامہ تھا. تو وہاں پر بھی جو ہے انڈیا نے دوبارہ جو ہے پانی کو ہتھیار بنانے کی کوشش کی اور دوبارہ جو سندھ طاس معاہدے کے تحت اس کے کچھ گارنٹیز تھیں، کچھ اس نے اقدامات کرنے تھے، ان سے پیچھے ہٹ گیا اور پھر معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دوبارہ جو ہے جب یہ بالا کوٹ والا انسیڈنٹ ہوتا ہے اس کے بعد دوبارہ اپنے واٹر کمشنرز کو ہمارے واٹر کمشنر سے ملنے سے روک دیتا ہے اور پھر باقاعدہ طور پر جو ہے 2023 کے اندر خط لکھ دیتا ہے پاکستان کو کہ جی ہماری کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی وجہ سے، ہماری بڑھتی آبادی کی وجہ سے کچھ مجبوریاں ہیں اور سندھ طاس معاہدے سے ہم نکلنا چاہتے ہیں. پھر آپ ذرا اس کے ساتھ انہی ڈاٹس کے ساتھ کنیکٹ ایک اور چیز کو کریں. جب اگر آپ نریندر مودی کی تقاریر کو اگر آپ فالو کریں 90s کی دہائی سے فالو کریں، اس کے بعد اس کی جو ہندوتوا ڈاکٹرائن ہے اگر آپ اس کو فالو کریں، جو بڑے بڑے فگر ایڈز ہیں RSS کے اگر آپ ان کو فالو کر رہے ہیں، ان کی تقاریر اگر آپ نے سنی ہوئی ہیں تو واضح طور پر جو RSS قیادت ہے، یہ ہندوتوا قیادت ہے، متعدد بار دھمکی لگا چکی ہے کہ جی یہ سندھ طاس معاہدہ انڈیا کے لیے جو ہے مفید نہیں ہے اور یہ تمام پانی جو پاکستان کو جا رہا ہے مغربی دریاؤں کا، یہ انڈیا جو ہے واپس لے گا، انڈیا کا اس کے اوپر حق ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ RSS کے ایجنڈا کے تحت ہی سارا کام ہو رہا ہے. پہلگام کو صرف ایک بہانہ بنایا گیا ہے. سندھ طاس معاہدہ اصل نشانہ تھا، بہانہ صرف پہلگام ہے. تو یہ جو نشانہ ہے سندھ طاس معاہدہ، کیا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو RSS کی یہ آئیڈیالوجی ہے کیا واقعی میں اس کو یونیلیٹرلی یک طرفہ طور پر معطل کر سکتی ہے؟ تو ہرگز نہیں. پاکستان یہ معاملہ جو ہے عالمی فورمز کے اوپر لے کے جائے گا، عالمی عدالت کے اندر لے کے جائے گا، پاکستان ورلڈ بینک کی طرف لے کر جائے گا. یہ تمام چیزیں جو ہے اگر انڈیا کے حوالے سے ہائی لائٹ انٹرنیشنلی بھی ہوتی ہیں، انڈیا کی حیثیت، انڈیا کی وقت جو ہے اس کرنٹ ورلڈ آرڈر میں جو ہے وہ محض کچرے کے علاوہ کچھ نہیں رہ جاتی. چونکہ یہ پورا کا پورا ورلڈ آرڈر جو ہے کنونشنز کے اوپر، ٹریٹیز کے اوپر، انٹرنیشنل لا کے اوپر سارا کا سارا بیس کرتا ہے. یہ اس کے پلرز ہیں، اس کی فاؤنڈیشنز ہیں. مگر ایک ایسا ملک اگر جو اسی کرنٹ ورلڈ آرڈر کے ان تمام بنیادی پلرز کو نہیں مانتا، کنونشنز کو نہیں مانتا، ٹریٹیز کو نہیں مانتا، بائلیٹرل معاہدوں کی پاسداری نہیں کرتا، تو اس ملک کی جو ہے اس کرنٹ ورلڈ آرڈر کے اندر کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ صرف ایک کچرے کا جو ہے ڈھیر ہے، اس کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں ہے. تو انڈیا جو ہے اگر اپنے آپ کو کرنٹ ورلڈ آرڈر کا حصہ نہیں سمجھتا، اگر وہ اسے نکالنے کی پلاننگ کر رہا ہے اپنے آپ کو، تو اپنے پیروں پہ بہت بڑی کلہاڑی مار رہا ہے. چونکہ اس وقت انڈیا کی گلوبل پریسٹیج بہت بڑے خطرے کے اندر ہے. پاکستان نے اپنے آپ کو دوبارہ جو ہے ایک اور محاذ کے اوپر، سفارتی محاذ کے اوپر بھی، اس ورلڈ آرڈر کے محاذ کے اوپر بھی جو ہے دوبارہ ایک ذمہ دار ریاست کے طور پر منوا لی ہے کہ پاکستان وہ ملک ہے جو جنگوں کے باوجود بھی، کشیدہ ترین حالات کے باوجود بھی، ہر قسم کے جب اس قسم کی ستم ظریفیاں ہوتی ہیں، اس کے باوجود گھٹیا ترین الزامات لگائے جاتے ہیں، اس کے باوجود پاکستان معاہدوں کی پاسداری کرتا ہے. پاکستان آگے بھی معاہدوں کی پاسداری کرتا رہے گا اور یقینی بنائے گا اس بات کو کہ انڈیا بھی معاہدوں کی پاسداری کرے. اور اگر انڈیا پاسداری نہیں کرتا تو ہم نے اپنے جو میزائل ہیں یہ چوکوں پہ سجانے کے لیے نہیں رکھے ہوئے. اگر جو ہے وہ دریا نہیں بہیں گے تو پھر خون بہے گا. مزید تبصرہ تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے وی این پوائنٹ.